अल्लाहु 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 अल्लाह। रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैज़ बाहू चैनल ते एक नवा प्रोग्राम रमज़ान शरीफ के हवाले नाल असी तुहाडी खिदमत दे विच पेश कर रहे हैं। अल्लाहु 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 अल्लाहु। अज साडे स्टूडियो दे विच आसफ अली, रज़ा सुल्तानी साहब और इन्हां दे नाल ने अमीर हमज़ा साहब। कारी आसफ रज़ा सुल्तानी साहब जिहड़े ने ये माशाअल्लाह अवार्ड याफ्ता नात खान ने और इन्हां दे नाल जिहड़े अमीर हमज़ा साहब ने वो भी अवार्ड याफ्ता नात खान भी ने और डफ प्लेयर भी ने। मैं बड़ा मशकूर हाँ इन्हां दा कि साडे स्टूडियो दे विच तशरीफ़ लियाए ने और असी पूरा रमज़ान इंशाअल्लाह डेली बेसिस ते कोई भी कलाम असी तुहाडी खिदमत दे विच पेश करांगे, लाइक नाज शरीफ, हमद शरीफ और कलामे बाहू, ये अपने नाजरीन तक पहुँचावांगे और इस रमज़ान दी बरकत दे नाल अल्लाह तुहाडे सब ते और साडे ते भी मेहरबानियां और शफकत करे और ये रहमत दे दरवाजे इस महीने च खुलदे ने ते अल्लाह अपनी रहमत तुहाडे सारियां दे उत्ते करे और साडे ते भी ਉਹਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਹੋਣ जी। असी बिस्मिल्लाह करने बकायदा इस प्रोग्राम का। कारी आसफ रज़ा सुल्तानी साहब जी, बहुत शुक्रिया तुसी साडे स्टूडियो तशरीफ़ लियाए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सब तो पहला फैज़ बाहू चैनल और जनाब शकील राव साहब थोड़ा बहुत ही ज़्यादा मशकूर हाँ। दुआए माल के लम यज़ल तुहाडी इस सईद नूं अपनी बारगाह कबूल फरमाए। मैं फैज़ बाहू चैनल दे जितने भी नाजरीन ने और सामईन ने उन्हां दा भी तह दिल तो मशकूर हाँ। हमदे बारी ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी पाक बारगाह दे अंदर नाज शरीफ दा नजराना पेश करांगे। उम्मीद है कि तुहानू साडे कलाम पसंद आन। तेरे ही नाम से हर इब्तदा है, तेरे ही नाम पे हर इंतहा है। तेरी हमदो सना अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि तू मेरे मोहम्मद का खुदा है। अल्लाहु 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 अल्लाहु। ये ज़मीं जब न थी, आसमां जब न था, ये ज़मीं जब न थी,
آسماں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا کچھ یہاں جب نہ تھا کچھ یہاں جب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 کیوں پیا ابن حیدر نے جام فنا کیوں پیا ابن حیدر نے جام فنا کھال کھچوائی تبریز نے کیوں بلا کھال کھچوائی تبریز نے کیوں بلا دار پہ چڑھ کے منصور نے کیا کہا دار پہ چڑھ کے منصور نے کیا کہا ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ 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 لا الہ تیری شان یا وحدہ لا الہ تیری شان یا وحدہ لا الہ تیری شان یا وحدہ تو خیال تو جسس تو ہی آرزو تو خیال تو جسس تو ہی آرزو تیری جلوہ گری ہے ایاں 400 تیری جلوہ گری ہے ایاں 400 لا شریک لہ لا شریک لہ لا شریک لہ مالک ملک تو اللہ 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 ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ مزہ آ گیا جناب بہت اچھا جناب بہت اچھے تسی اپنے ردم نو برقرار رکھیا ہے اور بڑا اچھا لگا جناب تسی بہت خوبصورت انداز دے نال بڑی محبت دے نال کلام پیش کیتا ہے یقیناً ناظرین نو یہ پسند آیا ہوئے گا